अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर कमिंग आवेद, थैंक यू सो मच, माशाअल्लाह, थैंक यू। उधरों ऐन करके लगता किसी फुटबॉल ही रेड़े यार ये क्या बात। ईमान ਤੇ ਮੈਂ ਜਿਸਲੇ ਉੱਥੋਂ ਮੈਂ ਆਇਆ ਨਾ, ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਪੋਨੀ ਤੇ ਧਿਆਨ ਪਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੀ ਧੀ ਭੈਣ ਬੈਠੀ ਹੈ। बहुत शुक्रिया आगा साहब, आपकी बेपनाह मसरूफियत होती है। ਸਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਉਂਦੇ 2-3 ਜੁਗਤਾਂ ਕਰਾਤੀਆਂ। लव यू सर। लव यू सर। आगा साहब के एक्सप्रेशंस बहुत अच्छे हैं, पंच तो है ही है, अल्फाज भी हैं, लेकिन एक्सप्रेशन बहुत कमाल है। थैंक यू वेरी मच। क्या बात। डे बाय डे को होस्ट छोटी होती जाती है, समझ नहीं आ रही। और आप ये नहीं कि जिस शो का मुस्तकिल हिस्सा हो, आप जहां मेहमान भी आ जाएं, वो शो भी जनाब उस दिन बेपनाह रेटिंग ले। ये आपकी मोहब्बतें, आपका प्यार और अल्लाह का करम। आपको लगता है आगा साहब कि कामयाबी जब बेपनाह मिले तो ये जो इनकिसारी और आजिज़ी है इसकी कहीं कमी होती है? मैं ये कहता हूँ कि अल्लाह पाक जब आपको मकबूलियत या इज़्ज़तों से नवाजते हैं जी, तो मेरी ये दुआ है कि किसी भी लिए, किसी के लिए भी, तो अल्लाह पाक जब आपको ये देना तो फिर इंसान का सॉफ्टवेयर चेंज कर दे। वाह वाह वाह, जब आपका सॉफ्टवेयर चेंज होगा क्या बात, तो डेफिनेटली आप डाउन टू अर्थ हो जाएंगे। वाह। वाह। तो आप ऐसे ही थे या बाद में आपने ये रवैया इख्तियार किया? नहीं शाह जी, पहले तुसी कदों देखा कि मैं प्रोग्राम च कुहाड़ी लैके आउंदा? नहीं, शोहरत और मकबूलियत से पहले। नहीं, मैं पहले था, ऐसा नहीं था, लेकिन अल्लाह कैसे थे पाक पहले, कैसे थे? मतलब ऐसे ही सीधे लफ्जों में बदतमीज टाइप आदमी। अच्छा। हाँ, लड़ना झगड़ना ये। अच्छा। लेकिन जब से अल्लाह ने ये करम किया मेरे सोने रब ने, तो मैं समझता हूँ कि मेरा बहुत ज़्यादा उस पाक परवरदिगार ने सॉफ्टवेयर चेंज कर दिया, वाह। और मैंने उस सॉफ्टवेयर को पॉजिटिव वे में लिया, नेगेटिव नहीं लिया। नहीं, बुजुर्गी के साथ साथ बंदा मैच्योर भी होता है, आप जैसे बड़े हो रहे मैच्योर भी होते जा रहे हैं। बेशक बेशक, खिजाब आजकल बहुत अच्छी चीज़ है। बड़े बड़े लंबे कदावर बुजुर्गों ने लड़के बनाता। तो आप बचपन से ही शरारती थे या संजीदा मिजाज थे? नहीं, शरारती तो मैं बचपन में था। लेकिन इनको हुंदी ही नहीं सी। की वजह बचपन में मैं अन्ना सी। असल च शरारत हुंदी हिल जुल के, तो जरा मुश्किल काम सी तुहाडे वास्ते। ये बॉडी की शेमिंग हुंदा कि मतलब जिस तरह तू बैठा है, तेन इथों निकलने लगे टाइम लगना, मैं चंड मार के दौड़ जाऊंगा। किन्नी की देर च फड़ लेंगा मैं? चढ़ते मार लोगे, दौड़ नहीं दौड़ेगा। क्या जी तुसी मैनू इजाजत दो, मैं तुहानू दौड़ के दिखावां। इजाजत दे दो मुझे। कोई शरारत बचपन की याद आती? शाह जी बहुत सारी शरारतें हैं कि मतलब दोस्तों यारों में बैठना, वो किसी ज़माने में वो होता था कि रात को वो उस दौर में वो कुंडियाँ लगी होती थी। हाँ, तो वो धागा बांध के, वो डोर बांध के अंधेरे में जाके बैठ के यूं उसको हिलाना। घर वाले ने कहना कोई आया, वो आके देखा उसने कुछ नहीं है, दोबारा चला गया। थोड़ी देर बाद फिर हिलाते रहे, तो बड़ी मार वार भी खाई है। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬੂਹੇ 'ਚ ਫਸ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਨਾ, ਉਹਦੀ ਕੁੰਡੀ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ बाहर निकालो, ਮੈਨੂੰ ਇਹਦੇ 'ਚੋਂ ਕੱਢੋ, ਮੈਂ ਫਸ ਗਿਆ। क्या बात है, तेरा भी नाल सिर्फ दाद देन नूं गल कोई नहीं कर रहा, सिर्फ दाद दे रहा हंस के। भाई देखे मेरी बात, गल नूं पक्कियां कर रहा हंस। ये तो आपको क्या लगता है? आप दिमाग आगा साहब, माफ करें, आप इतना नहीं बहुत उनका। अच्छे लग रहे हैं एक्चुअली, ये दोनों ना जेलस हो रहे हैं आपसे। स्मार्ट आपकी आदमी। पर्सनालिटी बेहतरीन। मुझे लग रहा है इस जुमले के बाद आगा साहब जबरदस्त ज्वाइन कर लेंगे। नहीं सर नहीं, मतलब क्या कहा? वाह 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 वाह, ये गल लेट समझ आई है, लेट समझ आई। नहीं ऐसी बात नहीं है। वैसे आप हुस्न परस्त हैं आगा साहब? जी। कैसा हुस्न अच्छा लगता है आपको? जैसा लब जे से हुन ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਕ 'ਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ। मतलब मेरी बीवी है, इस ड्रामे का आर्टिस्ट है, ये मेरी को ससुरालियां चो है, तेन सारा ही पता है कि भी जिस तरह का लभ जाए। वैसे मैं तो ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਕ 'ਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ। हक च नहीं ना, तू भी कर बेटे, तू भी कर गल, तू शो च पैसे लेना। किस किस्म का हुस्न अच्छा लगता था आपको? हुस्न जो है ना जी, वो सिर्फ हसीन होने का नाम नहीं है। ठीक है। वाह। हुस्न
شرافت کا نام ہے. واہ کیا بات ہے صاحب, کیا بات. تو فلسفی بھی ہو گئے ماشاءاللہ. جی فلسفی ہو گئے ماشاءاللہ. ادھر آ جاؤ پھر تجھے. میں تو تعریف کے معنوں میں کہہ رہا تھا آغا صاحب. سر میں تو مجھے اچھا لگ رہا ہے, بڑی اچھی بات سچی بات کر رہا ہوں کہ حسن تو شریف حسن کیسا اچھا لگتا ہے. چلے اب یوں سوال کر لیجئے کہ مطلب شرافت دا تے عالم ہے کہ تار تے دوپٹہ پیا تے اونوں کہہ رہے رانو. اب میں نہیں ہسانا ادھر, میں نہیں ہسانا کیونکہ ایسی بات نہیں ہسن والی گل ہے سی. اس گل تے تو اگر ہس پیندا میں سچی مجھے تینوں کٹنا سی. تار تے دوپٹہ پیا اونوں کہندے نے رانو. سر یعنی میں انا بھی ہاں, بولا بھی ہاں, تھڑیا بھی ہاں. یہ بات آپ اپنا بتائیں کہ فلانا جیسا حسن, وہ شریف ہم خود کر لیں گے اسے. نہیں, شریف شرافت اور حسن جسٹ لائک می. واہ اللہ معاف کرے بھائی. نہیں شرافت نہیں, بھی بہت ہے, اچھے میں لگتے حسین بھی اللہ کا کیا شکر بات. ہے. حسین تو آپ شریف آدمی ہوں اور حسین بھی ہیں. آپ حسین اچھے بھی لگتے ہیں ماشاءاللہ. حسین بھی ہیں اور زیادہ بھی ہیں. ہاں جنہیں چاہیے رکھ لا, باقی موڑ دے. وہی شخصیت خوبصورت ہے, وہی شخصیت جو ہے واہ وہ شریف بھی ہے, خوبصورت, اچھی گفتگو ہو, کسی کو کسی سے نقصان نہ پہنچے, کسی کو کسی سے تکلیف نہ ہو, کسی کی دل آزاری نہ ہو, یہ حسن ہے. واہ واہ کیا بات, بہت اعلیٰ. اچھا, آپ کے جو کولیگز ہیں, سینئرز بھی تھے آپ کے, میرے خیال میں آپ کے جو ہم عصر ہیں, ان میں سے بھی بہت سارے لوگوں نے کئی شادیاں کی ہیں. آپ نے ایک ہی شادی کی؟ جی الحمدللہ. آپ نے ایک ہی شادی کی. ارینج میرج. اچھا ماشاءاللہ. ارینج میرج. آپ نے شادی کے بعد دیکھا اہلیہ کو یا یہ تھا کہ بھئی پہلے دیکھا تھا؟ نہیں, میری فیملی میں شادی نہیں ہوئی. اچھا, باہر میری شادی ہوئی. نہ میں نے اپنی مسز کو دیکھا تھا, نہ اس نے مجھے دیکھا تھا. ٹھیک ہے. شاید وہ مجھے دیکھتی تو انکار کر دیتی. ڈیفینیٹلی. پھر انہوں نے مہربانی کی. آپ کا جملہ, آپ کی شرارت, شوخی ایک مزاج میں ہے. تو اب آپ نے دیکھا نہیں اہلیہ کو, اب شادی ہو گئی, تو جو ابتدائی ملاقات تھی, جب پہلی مرتبہ ملاقات ہوئی, تو کوئی یاد پڑتا ہے کوئی شرارتی کو بات؟ شادی ہوئی نا تو ان دنوں میں ناصر چنیوٹی, ہاں, سلیم البیلا, میں, یہ ایک ٹرائی اینگل تھا. ہم لوگ ملتان میں اکٹھے کام کرتے تھے. ٹھیک ہے. وہ شادی میری نئی کچھ دن ہوئے, ابھی ہفتہ 10 دن ہوئے ہوں گے. تو اس دور میں نا میرے پاس ویسپا ہوا کرتا تھا. تو اور ڈرامہ ختم ہوا تو میں نے فوراً سٹارٹ کیا. تو وہ ناصر کا اور سلیم میرے بیسٹ فرینڈ ہیں, تو انہوں نے کہ آپس میں پروگرام بنایا تھا کہ اس کو نا جانے نہیں دینا. انہوں نے وہ چابی نکال لی اور کہا ٹھہر جا یار, 10 منٹ ٹھہر جا, چلا جائیں, 10 منٹ ٹھہر جا, چلا جائیں. یہ وہ کرتے کرتے انہوں نے کافی ٹائم کر دیا. منت ترلا کر کے میں چلا گیا. اب مجھے پتا تھا کہ ٹائم بہت ہو گیا. میں جب گھر پہنچا نا جی, آہستہ سے دروازہ کھولا اور وہ سائڈ ٹیبل پہ نا ایک چھوٹا سا وہ ٹائم پیس پڑا ہوا تھا. اچھا, جو پہلے نہیں ہوتا تھا, وہ ہوتا تھا پہلے کیوں نہیں ہوتا تھا؟ نہیں, میں نے کہا ہو سکتا اس دن بیگم صاحبہ نے رکھ دیا ہو. نہیں, اس دن کیوں, میں وہ سائیکل لے کے گیا. وہ میں نے اٹھا کے نا جی, آئندہ ٹائم نہ لائیں. نہیں, میں نے وہ اٹھا کے نا اس پہ وہی ٹائم کر دیا جس ٹائم میں آتا تھا. اچھا, وہ کر دیا. اب وہ میں نے رکھا ہے, تو وہ رکھتے ہی جیسے ہی میں نے وہ رکھا ہے, تو اس کے بعد میں نے ذرا ہل جل کی کہ دم کہ اس کو پتہ چل جائے میں آ گیا ہوں. اور ابھی 10 ہی بجے ہیں. وہ بیچاری اٹھی ہے, تو نہیں 10 نہیں, رات 1-1:30 کا ٹائم ہوتا تھا جب ڈرامہ ختم کر کے آتے تھے. وہ بیچاری اٹھی ہے, دوپٹہ لیا ہے. ابھی اس نے یہ سوال کرنا تھا کہ کھانا کھانا ہے, تو اذان شروع ہو گئی. میں نے اس کو یوں کر, میں کہتی ہے اذانیں, میں کہا نہیں تہجد کی ہیں. کہتی تہجد کی اذانیں اتنی تو نہیں ہوتی. خیر وہ اتنی دیر میں اللہ کرے کہ رحمت کرے میرے والد صاحب وہ اٹھ گئے, وہ دروازے پہ جاتے تھے, اٹھ جاؤ بھائی نماز سے اٹھ جاؤ, سارے اٹھ جاؤ. وہ مجھے کہتے ہیں ابو تو تہجد کے لیے نہیں اٹھتے, فجر کے لیے اٹھتے ہیں آپ. میں نے کہا مجھے نہیں سمجھ نہیں ہے یہ کیا ہوا ہے, فجر کیسے ہو گئی ہے. وہ سارے اٹھ گئے گھر والے نماز کے لیے. میری ہنسی نکل گئی. میں نے پھر اس کو بتا دیا, میں نے کہا یار میں نے یہ ٹائم آ کر چینج کیا, اس لیے مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ فوراً ہی اذان ہو جائے گی, پکڑا جاؤں گا. مگر پہلی جو گفتگو ہے اس میں سے کچھ یاد نہیں آپ کو؟ نہیں, پہلی گفتگو تو سمجھانے بجانے میں کہ مہربانی کرنا, میری
जॉइंट फैमिली है, मैं अपनी कोई फैमिली शौक जुमला आपने कहा हो, कोई शरारती जुमला कहा शौक जुमला नहीं, मैंने वो औरत का होता है ना जी स्टार्ट में जी जी और फिर देखा नहीं, मिले नहीं जी हाँ, अच्छा धाक बिठाने के अच्छा लिए। अच्छा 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 तो बेगम साहब ने कैसे कोशिश की? वो मैंने बताया ना मेरे पास वेस्पा हुआ करता था, तो मेरा छोटा भाई ना जी वो मैं सोया पड़ा था, स्कूटर लेके चला गया। मैं उठा तो ऐसे बेड के साथ टेक लगा के बैठा हुआ था मैंने, तो मुझे कहती कि वो देखा है, उर्दू स्पीकिंग है वो, तो कहती वो आपने देखा है कि पप्पू भाई आपका स्कूटर लेके चले गए। अच्छा, तो देखे ना, अब आपने कहीं जाना हो, उसमें पेट्रोल ख़त्म हो जाए, ये हो वो हो, तो ये कितनी बुरी बात है, उनको लेके नहीं जाना चाहिए। हाँ मैं उठ के बैठ गया, मैंने कहा देखो मेरी बात सुनो, पहली और आखिरी बात, मेरा कोई भाई वो पप्पू स्कूटर लेके चला जाए या उसकी टैंकी खोल के एक माचिस की तीली जला के टैंकी में फेंक, और वो स्कूटर दीवारों में लग रहा है और डम डम डम, घर में से कोई और बंदा मुझे बताएगा ये बात, आप नहीं बताएंगे बिल्कुल, कि मैं तासुब की हद तक अपने बहन भाइयों से प्यार करता हूँ। तो आपने उनकी धाक नहीं बैठने दी? नहीं सवाल ही नहीं। अब बैठ गई है, अब अच्छा। तो ये आप कब से कमजोर होना शुरू हुए जिंदगी में? बस दूसरे जब बोला